बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। कैपिटल वन टीवी से मैं हूँ आलिया कैसर और कैपिटल वन टीवी की तमाम टीम की तरफ से आपको यौम दिफा की मुबारक। यकीनन पाकिस्तान का ये वो दिन है कि जब हम अपनी शनाख्त और अपने तशख़्ख़ुस पर फ़ख्र करते हैं। यौम दिफा की मुबारकबाद देने का मकसद भी यही है कि हम अपने तहफ़्फ़ुज़ से वाक़िफ़ भी हैं, हम अपनी स्ट्रेंथ से वाक़िफ़ हैं। चाहे हम इमाम आलम का ज़िक्र करें, हम हसन सिद्दीकी का ज़िक्र करें, हम इसी तरीके से मुख्तलिफ़ हमारे जो ऐसे बड़े बड़े शहदा और गाज़ी हैं जिनका तज़किरा करें तो यकीनन फ़ख्र महसूस करता है हमारा खून उन पर, और हमें हर लहज़ा उन पर ना सिर्फ बहुत बड़े पैमाने पर जो फ़ख्र है वो महसूस होता है, बल्कि एक मान है जो हर दिन बढ़ता है, और एक ऐसा मान कि जिसमें हमें गुरूर है कि हम अपने तहफ़्फ़ुज़ पर ना सिर्फ ऐसे लोगों के हाथों में हमारा तहफ़्फ़ुज़ है जो वाकई दुनिया की बेहतरीन फोर्सेस में शुमार होते हैं, बल्कि चाहे हम तादाद में ज़्यादा हों या कम, हम अपनी दानिशमंदी से और अल्लाह ताला की मेहरबानी से हम दुश्मन को मात देने में कामयाब होते हैं। तो आज के दिन का अगर तज़किरा करते चलें तो यकीनन आज के दिन को पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इस वक्त जो लोग हैं बसने वाले वो इसको पूरे जोश व जज्बे से सेलिब्रेट कर रहे हैं, मना रहे हैं। और ख़ास तौर पर अगर हम बात करते चलें अपने यौम दिफा की तैयारी के हवाले से तो इस मुनासबत से यकीनन चाहे हम पाक फ़ज़ाइया का तज़किरा करते चलें, चाहे वो हम अपने तमाम तर वो गाज़ी और शहदा का तज़किरा करते चलें जिनका ताल्लुक़ नेवी से है, जिनका ताल्लुक़ आर्मी से है, चाहे हम फ़ज़ाइया के दिन को सेलिब्रेट करें, चाहे हम अपने यौम दिफा के दिन को जो है वो दुनिया के सामने लेकर आएँ, मकसद सिर्फ़ एक ही है, पाकिस्तान हमें जान से अज़ीज़ है और इसके लिए हम किसी भी किस्म की कुर्बानी से दरेग़ नहीं करेंगे। और ये सिर्फ बातें नहीं हैं, ये दर हकीकत हमें अमली तौर पर साबित कर दिखाना। अनफॉर्चुनेटली इस वक्त हमारी कौम थोड़ी सी मुंतशर दिखाई देती है ज़ातियात में, उसको ख़त्म करना होगा। हमारी फ़ोर्सेस को जो हम ख़राज तहसीन पेश करते हैं उसको हकीकी मायनों में अपनाना होगा। तो आज के दिन के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो यौम दिफा की मुनासबत से बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ़ जगहों पर तक़रीब जो है वो जारी हैं। वतन के जो जानिसार हैं उनको ख़राज तहसीन पेश किया जा रहा है मुख्तलिफ़ तक़रीब के ज़रिए, पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर भी। और इसी तरीके से इस अहद की तजदीद की जा रही है कि हम अपनी अफ़वाज पाकिस्तान के शाना बशाना कौम खड़ी है और उनके हर कदम पर हमें फ़ख्र है। यकीनन हर मार्का और हर जंग जीती नहीं जा सकती, लेकिन हमने वो जंगें भी जीती हैं कि जो वाकई दुश्मन ने अपने नाम कर ली और अपने आप को समझ लिया कि वो जीत चुके हैं। और हमने वो जंगें भी जीती कि जिन्हें हम दानिशमंदी से हुस्न सलूक के ज़ुमरे में रखते हैं। जहाँ दुनिया घुटने टेक सकती थी, पाकिस्तान ने घुटने नहीं टेके, दानिशमंदी से फ़ैसले किए ख़त्े के अमन के लिए। और आज भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने यही पैगाम दिया कि पाकिस्तान की ताकत को, पाकिस्तान की अमन की खू को उसकी कतन कमज़ोरी ना समझा जाए। हमें अपने दुश्मन का इदराक है और हम दुश्मन का मुकाबला करना खूब जानते हैं। बहरहाल जी, जहाँ हम दुश्मन के हवाले से बात कर रहे हैं वहीं पर हमें इंटरनली भी कई तरह के मैटर्स का सामना है। आज के इस प्रोग्राम में एक तो ये कि सबसे बड़ी जो चोरी की वारदात है इस साल की, उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे कितनी बड़े पैमाने पर हुई और इस चोरी में कौन मुलव्विस था। उसके साथ साथ आपको बताएंगे उन तारिकीन वतन का अहवाल, उन वालिदैन से भी दरख्वास्त करूँगी कि अपने बच्चों पर वो बोझ ना डालें कि वो अपनी ज़िंदगियों की बाजियाँ हार जाएं दूसरों का मुकाबला करते करते। वो तारिकीन वतन जो कि गैर कानूनी तरीके से दूसरे मुल्कों में दाखिल होने की कोशिश करते हैं और फिर तपते सहराओं में प्यास की शिद्दत से, भूख से निढाल होकर किसी के हाथों चढ़कर वो मौत की वादी में सो जाते हैं, इसके हवाले से। और उसके साथ साथ आज दिन की अगर हम बात करते चलें तो भारत का मकरू चेहरा एक बार फिर से सामने आपके लेकर आएंगे, क्योंकि पाकिस्तानी परचम में लपेट कर सैयद अली शाह गिलानी की तदफीन की गई और इस जुर्म पर उनके अहले खाना पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है भारत की जानिब से। और ये दुनिया के सामने शायद अपनी नौयत का एक और अनोखा वाक़या होगा भारत की तरफ से कि जहाँ एक शहीद को उनका जस्ते खाकी पाकिस्तान के परचम में या फिर जिस कफन में वो लपेटना चाहते थे उसमें उनकी तदफीन की गई। और भारत को इस पर इस हद तक एतराज़ हुआ कि उनके अहले खाना के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद कर दी, यहाँ तक कि भारत उनका जस्ते खाकी छीन कर ले गया था। तदफीन भी उन्होंने अहले खाना की गैर मौजूदगी में की, इसके बावजूद भी फ़र्द जुर्म आयद कर दी। तो दुनिया के नाम नहाद जो आवाज़ उठाने वाले लोग हैं हक़ के लिए, इंसानी हकूक़ के लिए, वो तंजीमें कहाँ सोई पड़ी हैं, अक़वाम मुत्तहिदा क्या कर रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है अक़वाम मुत्तहिदा के ऊपर भी। बात कर लेते हैं जी रवां साल की सबसे बड़ी चोरी में मुलव्विस 4 मुलज़िमान जिनको गिरफ़्तार किया गया है। पाकिस्तान बाकी और रिकॉर्ड अपने नाम करे ना करे, रवां साल चोरी के जो वारदातें हैं, छोटी मोटी चोरियां तो हमें कहीं कहीं सुनाई देती हैं और इसी तरीके की चोरी की कई वारदातें हमें
کئی اہم سیاسی ایوانوں سے بھی سنائی دیتی ہیں، لیکن یہ ایک ایسی چوری کی واردات ہے جس میں 2.5 کروڑ روپے برآمد کیے گئے ہیں۔ پاکستان میں رزق رواں سال کی اب تک کی سب سے بڑی چوری قرار دیا گیا ہے۔ اس کے ملزمان جو ہیں ان کو اریسٹ بھی کر لیا گیا ہے۔ واقعہ آپ کو بتاتے چلیں کہ سندھ کراچی کا ہے، اور کراچی میں چندی گڑھ روڈ پر جو ہے یہ واقعہ پیش آیا، جہاں پر 2.5 کروڑ روپے جو ہیں وہ اس چوری میں جو کہ چوری کر لیے گئے تھے ان کو برآمد کر لیا گیا ہے۔ 4 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں اور ان سے ابھی مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ معلوم یہ کیا جا رہا ہے کہ کراچی کی مصروف ترین شاہراہ آئی چندی گڑھ روڈ پر یہ واردات کس طرح سے ممکن ہوئی اور چور کون سی ٹیکنیک استعمال کر رہے ہیں کہ پولیس بھی ان کو اریسٹ نہیں کر سکتی۔ اور آخر میں ہم بات کریں گے غیر قانونی تارکین وطن کے حوالے سے، جو کہ پاکستان کو چھوڑنے کے لیے ہر ممکن راستہ اختیار کرتے ہیں۔ یہاں سوسائٹی کا جو زور یا پریشر ہے وہ تو اپنی جگہ پر ہے ہی، حکومتوں کو بھی ہم یہ کہیں گے کہ وہ مناسب راستے نوجوانوں کے لیے پیدا کریں کہ اگر وہ باہر جا کر کام کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے اتنی مشکلات نہ۔ ہمارا پڑوسی ملک جس میں کورونا کے سب سے زیادہ کیسز ہیں، جہاں کے لوگ شاید ٹوائلٹ جیسی فیسلٹیز کے لیے بھی اس وقت جھگڑ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، آواز بلند کر رہے ہیں، ایسے ملک کو آسانی کے ساتھ بیرون ملک نہ صرف سفر کرنے کی اجازت مل جاتی ہے، کام کرنے کی اجازت مل جاتی ہے، بلکہ بڑے پیمانے پر وہ لوگ سیٹل ہو جاتے ہیں، جبکہ پاکستان کے نوجوان مختلف جگہوں تک پہنچنے کے لیے وہ راستے اختیار کرتے ہیں کہ جہاں پر اکثر ان کو اپنی زندگی جو ہے وہ ہار دینی پڑتی ہے۔ یہ حالیہ واقعہ بھی انتہائی افسوسناک ہے۔ ایرانی حکام نے 137 پاکستانی اور 2 لاشیں پاکستان کے حوالے کی ہیں۔ یہ وہ لاشیں ہیں جن کا تذکرہ ہم نے اپنے پرانے پروگرامز میں بھی کیا، اور اس طرح کے کئی پروگرامز ہم آپ تک لے کر آتے ہیں کیونکہ انتہائی تکلیف کی بات ہے۔ یہ وہ نوجوان ہیں جن کے آگے پاکستان کے اندر پوری زندگی پڑی ہے۔ اگر ان کے والدین ان کو پریشرائز نہ کرتے، ٹھیک ہے، بہتر مستقبل کا خواب ہر ایک کا حق ہے، لیکن بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ ویزاز کے ذریعے جائیں، جو اللیگل ایجنٹس ہیں ان کے ہاتھوں نہ چڑھے۔ کہیں صحراؤں میں وہ آپ کو پیاسے بھوکے تپتے صحراؤں میں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، اور وہاں پھر آپ اپنی مجبوریوں کے ہاتھوں جو ہیں یہ لوگ موت کے گھاٹ اتر جاتے ہیں۔ ان کے ٹیلی فون سے اس طرح کی ویڈیوز برآمد ہوتی ہیں کہ ساری زندگی والدین کے لیے صرف ملال رہ جاتا ہے اور اس ملال کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ لیویز حکام کے مطابق ایرانی حکام نے 137 جو پاکستانی ہیں وہ تفتان بارڈر سے ڈیپورٹ کر دیا، اور تمام افراد جو ہیں وہ غیر قانونی طور پر ایران میں سفر کر رہے تھے اور ان کو سفر کے دوران ہی جو ہے وہ اریسٹ کیا گیا۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں جن 2 افراد کی لاشیں حوالے کی گئی ہیں، گولی لگی ہے، ان کو گولی لگنے سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے کیونکہ یہ اللیگل تھے، بارڈر کراس کر رہے تھے، اور اسی دوران ان کو روکنے کی کوشش کے باوجود بھاگنے پر لیوز کی جو حکام ہیں یا افراد ہیں ان کو کارروائی کرنی پڑی، اور اس کے نتیجے میں یہ لوگ بچ نہیں سکے۔ جاں بحق ہونے والے جو لوگ ہیں ان کا تعلق دالبندین سے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک جو شخص ہے اس کا تعلق سوراب ضلع سے ہے۔ یہ دونوں شخص پاکستانی ایسے علاقوں سے ہیں پاکستان کے کہ جہاں اگر یہ اپنے ملک کے اندر کچھ کام کرنا چاہیں، ہمارا جو کلچر ہے اس کو فروغ دینے کے حوالے سے اقدامات لیں تو بڑے پیمانے پر ایسے اقدامات کیے جا سکتے ہیں جو ان کو بہترین زندگی کی ضمانت دے سکتے ہیں۔ لیکن موت کے منہ میں دھکیلنے والے والدین کو بھی سوچنا ہوگا کہ غیر قانونی طور پر ایجنٹس کے ہاتھ ان نوجوانوں کو نہ چڑھائیں۔ 2 دن پہلے کی یہ بات ہے کہ صحرا میں تپتے ہوئے 2 نوجوان جو ہے وہ جان کی بازی ہار گئے، وہیں ان کی تدفین بھی کی گئی کیونکہ لاشوں کو لے کر چلا نہیں جا سکتا تھا، واپس بھی نہیں بھیجا جا سکتا تھا، اور یہ وہ نوجوان ہیں جن کو ایجنٹس غیر قانونی طور پر لے کر سفر کر رہے تھے اور صحراؤں میں چھوڑ کر چلے گئے۔ آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے بارے میں سوچئے، ضرور ان کو باہر بھیجیے لیکن راستہ صحیح اختیار کیجیے۔ یہ اب تک کے لیے جو اہم اپڈیٹس تھیں آج دن کی وہ ہم آپ تک لے کر آئے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور اپنی آراء سے ہمیں آگاہ کیجیے۔ اعلان کے بعد